जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना, चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुश आमदेद कहता हूँ। अभी हम ज़बूर की किताब का मुताला कर रहे हैं जो अहद कदीम की दूसरी शायराना किताब है, और आज हम ज़बूर की किताब में से 52 और फिर 53वें ज़बूर का मुतालिया करेंगे। मेरी दिली ख्वाहिश है कि ये प्रोग्राम आपके लिए बरकत का बाइस हो, लिहाजा अपनी बाइबल मुक़द्दस खोलिए और ज़बूर 52 और 53 के मुताले में हमारे साथ शामिल हो जाइए। प्रोग्राम के बाकायदा आगाज़ से पहले मैं खुदा के खादिम का खैर मकदम करूँगा। भाई यूसुफ, खुश आमदेद। शुक्रिया भाई। और स्टूडियो में मौजूद दीगर मेहमानों को भी खुश आमदेद। भाई यूसुफ, ज़बूर 52 का उन्वान है मीर मुगन्नी के लिए दाऊद का मुश्किल, जब अदूमी दोईग ने जाकर साउल को बताया कि दाऊद अखी मलिक के घर में दाखिल हुआ। आप हमें इस वाक़े के मुतालिक बताएं। मैं यहाँ पर ये कहूँगा कि साउल ने दाऊद का पीछा किया ताकि उसे कत्ल करे, और उसने 19वें बाब में और इससे पहले 18वें बाब में यही कोशिश की थी। वो उसका पीछा कर रहा था। यहाँ इस वाक़े का जिक्र हुआ जो पहले सैमुएल के 21वें और 22वें बाब में हुआ। दरअसल जब दाऊद ने हैकल में जाकर रोटी मांगी और उसने मुकद्दस रोटी खाई, और फिर दाऊद ने तलवार मांगी और उसने उसको जाती जूलियत की तलवार दे दी, और फिर बदकार अदूमी ने जाकर साउल को बताया। उस अदूमी का नाम दोएग था, और उसने बताया कि अखी मलिक सरदार काहिन ने दाऊद के साथ मिलकर उसके खिलाफ साजिश की है, और साउल ने खुदा के सब काहिनों को कत्ल करने का हुक्म दिया। और मैं कहूंगा कि उसने सब काहिनों और अफूद पहने 85 लोगों को कत्ल किया। सही जी, वो इस साजिश के तहत कत्ल हुए। भाई ज़बूर में लिखा है, ए ज़बरदस्त तू शरारत पर क्यों फ़ख्र करता है, खुदा की शफ़क़त दायमी है, तेरी ज़ुबान महज शरारत ईजाद करती है। ए दगाबाज, वो तेज़ उस्तरे की मानिंद है, तू बदी को नेकी से ज़्यादा पसंद करता है और झूठ को सदाकत की बात से सिला। ए दगाबाज ज़ुबान, तू मोहलिक बातों को पसंद करती है, खुदा भी तुझे हमेशा के लिए हलाक कर डालेगा, वो तुझे पकड़कर तेरे खैमा से निकाल फेंकेगा। किस ज़बरदस्त ने शरारत पर फ़ख्र किया। मैं चाहता हूँ कि आप इसके अमली इस्तेमाल पर बात करें। कौन है जिसकी ज़ुबान शरारत ईजाद करती है? आप हमें इसके बारे में कुछ बताइए। तारीखी लिहाज से ज़बूर के उन्वान के मुताबिक यहाँ अदूमी दोएग की बात हुई है, और मैं कहूँगा कि नबूवती तौर पर वो मुखालफे मसीह है। नबूवती तौर से मुराद के कलीसिया के आसमान पर उठाए जाने के बाद जो वाक़यात मुसीबत के दौर में खुदा के लोगों के साथ होंगे। बाइबल नबूवती कलाम है और इसका एक तारीखी पहलू भी है जो हो चुका है, लेकिन मैं कहूँगा कि इसका नबूवती पहलू मुस्तकबिल में होगा। बड़ी मुसीबत का दौर आने से पहले कलीसिया आसमान पर उठा ली जाएगी, और यहाँ पर मैं कहूँगा कि दगाबाजी को ज़बरदस्त कहा गया। इसके लिए और चीज़ें भी कही गई हैं। मिसाल के तौर पर तेरी ज़ुबान महज शरारत ईजाद करती है, ए दगाबाज, वो तेज उस तरह की मानिद है, तू बदी को नेकी से ज्यादा पसंद करता है। ज़बूर 45 मसीह के बारे में है कि उसकी जुबान कैसी है। तू बनी आदम में सबसे हसीन है और तेरे होंठों में लताफत भरी है। जी बिल्कुल, तेरे होंठ लताफत से भरे हैं। और उसने तीसरी आयत में कहा, तू बदी को नेकी से ज्यादा पसंद करता है और झूठ को सदाकत की बात से। ज़बूर 45 उसकी 7वीं आयत में लिखा है, तूने सदाकत से मोहब्बत रखी और बदी से नफरत। मसीह और मुखालफे मसीह में कितना फर्क है, इनके नाम से ही पता चलता है ये एक दूसरे से कितने फर्क हैं। वो ना सिर्फ मसीह के खिलाफ है कि ना सिर्फ वो उसके तख्त को छीने, बल्कि उसकी खसूसियात उससे बिल्कुल ही मुख्तलिफ हैं। एक को नेकी और रास्ती से मोहब्बत है और दूसरे को बदी और बदकारी से। और फिर मैं कहूंगा कि 5वीं आयत में बड़े ही वाज़ेह तौर पर लिखा है, खुदा भी तुझे हमेशा के लिए हलाक कर डालेगा। ये मुखालफे मसीह है, वो पकड़कर आग की झील में डाला जाएगा हमेशा हमेशा के लिए। और लिखा है कि खुदा भी तुझे हमेशा के लिए हलाक करेगा। मसीह के नाम को सारा जलाल मिले लिखा है, इसीलिए खुदा ने हमेशा के लिए तुझे मुबारक किया। सही, कितने खूबसूरत अल्फाज हैं। यही मसीह और मुखालफे मसीह में फ़र्क है। जी,
मसीह का नाम मुबारक है। सही। हम एक वक्फे के बाद मेहमानों के सवालात के साथ हाजिर होंगे। नाजरीन, मिलते हैं एक छोटे से वक्फे के बाद, हमारे साथ रहिए। हम ज़बूर 52 में देखते हैं कि इंसान अपनी बदी और नाइंसाफी पर फख्र करता है। ये नबूवती तौर पर मुखालफे मसीह का जिक्र है, झूठा नबी जो बड़ी मुसीबत के दौर में कलीसिया के आसमान पर उठाए जाने के बाद जाहिर होगा। मुखालफे मसीह इसका आगाज करेगा, वो अपने गुनाहों पर फख्र करेगा, सब गुनाहगार उससे मोहब्बत रखेंगे, दुनिया में कोई उसका सामना नहीं कर सकेगा सिवाय खुदा के। पर जब मसीह जमीन पर आएगा तो वो गुनाह के फर्जंद को शिकस्त देगा। खुशामदीद। आइए चलते हैं मेहमानों की जानिब और जानते हैं उनका सवाल। 5वीं आयत है, खुदा अभी तुझे हमेशा के लिए हलाक कर डालेगा। हमें इस आयत के मानी बताइए। जी भाई यूसुफ, 5वीं आयत का मतलब क्या है? देखिए, मैं कहूंगा कि लोग गिर पड़ते हैं लेकिन वो फिर से खड़े भी हो जाते हैं। ऐ मेरे दुश्मन, मुझ पर शादमान ना हो, जब मैं गिरूंगा तो फिर खड़ा होऊंगा। लेकिन कभी कभार ऐसा होता है कि जब लोग गिरते हैं तो दोबारा कभी भी उठ नहीं पाते। यहाँ गिरकर फिर ना उठने से क्या मतलब है? लिखा है, खुदा भी तुझे हमेशा के लिए हलाक कर डालेगा। और मैं कहूंगा कि इसके बाद कोई और मरहला और नहीं। और नबूवती तौर पर यह उस बात की याद दिलाती है जिसका तस्करा मुकाशफा 19वें बाब की 20वीं आयत में हुआ, जहां लिखा है, वो हैवान और उसके साथ वो झूठा नबी पकड़ा गया जिसने उसके सामने ऐसे निशान दिखाए थे जिनसे उसने हैवान की छाप लेने वालों को गुमराह किया था। वो दोनों आग की उस झील में जिंदा डाले गए जो गंधक से जलती है। उन दोनों को उसमें डाला गया। जी, खुदा बदकारों की अदालत करेगा। लिखा है, सादिक भी इस बात को देखकर डर जाएंगे और उस पर हंसेंगे। खुदा के इंसाफ और उसकी अदालत से सादगों के दिल पर क्या असर होगा? देखे, मैं कहूंगा कि खुदा बदकारों को हलाक करेगा और सादिक खुश होंगे। और बाइबल मुकद्दस में ज़बूर 104 में इस पर खुशी का इजहार किया गया। लेकिन यहाँ पर हैरान कुन बात यह है कि लोग इस बात पर आजकल थोड़ा सा भी खुश नहीं होते कि गुनाहगार जमीन पर से फना हो जाएं। लेकिन बाइबल मुकद्दस में इस बात पर खुशी का इजहार हुआ कि खुदा ने बदकारों को जमीन पर से मिटा दिया। और यहाँ पर मैं ये भी बताना चाहूंगा कि जब बाइबल मुकद्दस के पुराने अहदनामे में शहर बाबल को तबाह किया तो वहां लफ्ज हालेलुया बोला गया। और मुकाशफा के 19वें बाब में लफ्ज हालेलुया 4 मरतबा आया। खुदा का शरीरों को हलाक करना शादमानी की बात है। और यहाँ लिखा है कि वो खुश होने के साथ साथ उन पर हंसेंगे। खुदा खुद भी आने वाली हलाकत से शरीरों के खौफ को देखकर हंसेगा और मसीह उनके रोया पर जिन्होंने मसीह का इनकार किया उनका अंजाम बुरा है। सही। हमने देखा कि 7वीं और 8वीं आयत में दोनों ग्रोहों के मुख्तलिफ अंजाम हैं। कि देखो, ये वही आदमी है जिसने खुदा को अपनी पनागाह ना बनाया बल्कि अपने माल की फराउनी पर भरोसा किया और शरारत में पक्का हो गया। फिर इसके बाद उसने अपनी बात की, लेकिन मैं तो खुदा के घर में जैतून के हरे दरख्त की मानिंद हूँ। मेरा तवक्कुल अब्दुल आबाद खुदा की शफकत पर है। भाई यूसुफ, हमें सादिक और बदकार के अंजाम के मुतल्लिक बताएं। देखें भाई, मैं कहूंगा कि बदकार ने खुदा को अपनी पनाह नहीं बनाया लेकिन अपने माल की फरावानी पर भरोसा किया। इसलिए कहते हैं, ज्यादा माल खतरे की बात है, क्योंकि मालदार का दिल अपने माल पर लगा रहता है। और अगर माल बढ़ जाए तो उस पर अपना दिल ना लगाओ, क्योंकि ये आजमाइश है। क्योंकि आपको खुदा की जरूरत महसूस नहीं होती, क्योंकि आपको जो चाहिए आप उसे पैसे से खरीद लेते हैं। बल्कि अपने माल की फरावानी पर भरोसा किया और शरारत में पक्का हो गया। लेकिन माल जाता रहता है और चांदी खत्म हो जाती है और कीमती कपड़ों को कीड़ा खा जाता है, तो ऐसे माल पर हम भरोसा क्यों करें? लेकिन दाऊद ने ये कहा, और हर ईमानदार मैं कहूंगा कि यही कहता है, मैं तो खुदावंद के हर घर में जैतून के
हरे दरख्त की मानिंद हूँ। जैतून का हरा दरख्त यानी तेल और रूहुल कुद्स की एक वाज़े अलामत है। इसका मतलब है कि दीनदार खुदा की रूह और उसकी हजूरी पर ही भरोसा करता है। हालांकि मैं कहूँगा कि दाऊद के पास बहुत सा माल था, लेकिन अच्छी बात यह है कि उसने अपने माल पर भरोसा नहीं किया, क्योंकि खुदा का रूह और उसकी हजूरी किसी भी माल और दौलत से ज्यादा कीमती है, जो खजानों से कीमती है। भाई यूसुफ, अब हम 53वें ज़बूर की तरफ बढ़ते हैं। इसका उन्वान है मीर मुगन्नी के लिए मोहलत के सुर पर दाऊद का मुश्किल। इसके शुरू में अहमक का जिक्र हुआ। अहमक ने अपने दिल में कहा कि कोई खुदा नहीं। लिहाजा आप इस ज़बूर को क्या उन्वान देंगे? मैं इसे कुफर और इसका नतीजा कहता हूँ। कुफ्र और इसका जी, उसका नतीजा। नतीजा। और मैं कहूँगा बहुत से लोग इस पर बात करते हैं, लेकिन इस ज़बूर में इसकी तारीफ पर नहीं बल्कि इसके कुफ्र का अंजाम पर नतीजा। वाज़े तौर पर बात हुई है। इंसान कुफ्र पर इसलिए बात नहीं करता क्योंकि वो ज्यादा माकूल और मंतकी सोच का मालिक है, बल्कि मैं कहूँगा कि वो अपने बिगड़े हुए दिल और अपने ज़मीर को तसल्ली देता है। अहमक ने अपने दिल में कहा कोई खुदा नहीं, क्योंकि जब जब इंसान अपने जहन में खुदा से दूर हुआ तो उसने गुनाह और नापाकी में जिंदगी को बसर किया। और मैं यहाँ कहूँगा कि खुदा फिर भी किसी से दूर नहीं है। जो भी खुदा के वजूद का इनकार करे या फिर उसके कलाम और उसकी शरीयत से सरकशी करे, गुरूर करते हुए कहता है मैंने अपना दिमाग इस्तेमाल किया, मैंने अपने दिमाग को इस्तेमाल किया, पर मैं खुदा और उसकी किताब से कायल नहीं हुआ। भाई यूसुफ, इसमें मसला ये है कि इंसान के दिमाग का खुदा की ज़ात के साथ तजाद है या कोई और? नहीं, क्योंकि यहाँ ये नहीं लिखा कि साइंसदान ने अपने दिल में कहा कि कोई खुदा नहीं। ये ऐसा नहीं है। और यहाँ पर मैं ये बताना चाहता हूँ कि आइजैक न्यूटन का शुमार दुनिया के अजीम साइंसदानों में होता है। वो भी हकीकी ईमानदार था और उसने अपने जहन को इस्तेमाल करके खुदा को अपनी सोच से खारिज नहीं किया, बल्कि ऐसा तो अहमक ने अपने दिल में कहा। मतलब कि ऐसी सोच तो सिर्फ एक अहमक की ही हो सकती है। वो चाहता है कि वो खुदा की ज़ात को अपने जहन से ख़त्म करे और आज़ाद हो, ताकि वो जो चाहे करे और उसका ज़मीर मलामत ना करे। और इसीलिए बेदीनों का ज़मीर मुतमईन नहीं होता, और उनके सामने जब भी खुदावंद का जिक्र किया जाए तो वो गुस्सा करते हैं। बल्कि सच तो यह है कि खुदा उनका दिल है। सही। और मैं यहाँ ये भी कहूँगा कि खुदा उनसे कभी दूर नहीं होता। सही। अहमक ने अपने दिल में कहा कि कोई खुदा नहीं। वो बिगड़ गए, उन्होंने नफरत अंगेज बदी की। कोई नेकोकार नहीं। अहमक ने, भाई यूसुफ, अपने दिल में कहा कि कोई खुदा नहीं। उसका बिगाड़ और बदी से क्या ताल्लुक है? नतीजा। नतीजा। जी हाँ, ये इसका नतीजा है। और वजह यह है कि उसने अपने दिमाग से खुदा को निकाल दिया कि खुदा नहीं, और इसका नतीजा फौरन आया। और पतरस के दूसरे खत के 3 बाब में लिखा है, बाइबल ये बयान करती है, वो तो जानबूझकर भूल गए। और इससे पहले यहाँ लिखा है कि आखिरी दिनों में ऐसे हंसी ठट्ठा करने वाले आएंगे जो अपनी ख्वाहिशों के मुताबिक चलेंगे और कहेंगे उसके आने का वादा कहाँ गया। वो दिमाग से खुदावंद के आने के ख्याल को निकालते हैं कि खुदावंद खुदा जल्द आने वाला है ताकि अपनी मर्जी से अपनी जिंदगी को गुजारें। और ये एक बेकार हल है, क्योंकि वो खुदा मौजूद है और मसीह बहुत जल्द आने वाला है। और मैं कहूँगा कि इसके अलावा किसी और बात का ऐलान करना इस मसले का हल नहीं है, क्योंकि उनको खुदा के सामने खड़े होकर अदालत में पेश होना होगा। और बेशक वो कहेंगे कि कोई खुदा नहीं, और बेशक ये उनके दिमाग की नहीं बल्कि उनके बिगड़े दिल की बात है। जी ठीक है। भाई यूसुफ, मैं आपसे पूछना चाहूँगा, मुझे ऐसे लगता है कि ये ज़बूर 14वें ज़बूर से बहुत मिलता जुलता है। हमें बताइए कि 53वें ज़बूर और 14वें ज़बूर में कौन सी चीज़ें मुशाहबत रखती हैं और कौन सी चीज़ें मुख्तलिफ हैं? जी, इसमें बहुत मुशाहबत है। मैं कहूँगा कि ये दोनों ज़बूर तकरीबन एक ही जैसे हैं, लेकिन मैं ये भी कहूँगा कि इनमें 2 बुनियादी फ़र्क भी मौजूद हैं। पहला खुदावंद का नाम है, और वहाँ पर खुदावंद का नाम ज़्यादा इस्तेमाल हुआ। 4 बार खुदावंद और फिर 3 बार खुदा लिखा गया है, जबकि यहाँ पर 7 मर्तबा सिर्फ खुदा के नाम का जिक्र हुआ है और खुदावंद नहीं। लेकिन सवाल ये है कि ऐसा क्यों? और ये ज़बूर का दूसरा हिस्सा, यानी कि मैं कहूँगा कि दूसरी किताब है।
تب بچے ہوئے لوگوں کو اس ملک سے نکال دیا تھا، اور خداوند جس نے ان سے وعدہ کیا تھا اور جس کی عبادت کے لیے وہ ہیکل میں جاتے تھے وہ نہیں ہے، پر اس کی مخلوق کے ساتھ اس کے تعلق سے خدا کا نام موجود ہے، اور اسی لیے زبور 54 میں 7 بار خدا کے نام کا واضح ذکر ہوا ہے، پر وہاں 4 مرتبہ خداوند اور 3 مرتبہ خدا کے نام کا ذکر ہوا۔ یہ پہلا فرق ہے۔ دوسرا فرق 5ویں آیت میں ہے، مثلاً وہاں ان پر بڑا جی خوف چھا گیا، گویا خوف کی کوئی بات نہ تھی، کیونکہ خدا نے ان کی ہڈیاں جو اس کے خلاف خیمہ زن تھے بکھیر دیں۔ اور زبور 14:5 میں لکھا ہے، وہاں ان پر بڑا خوف چھا گیا کیونکہ خداوند صادق پست کے ساتھ ہے۔ ان دونوں آیات میں فرق ہے۔ زبور 14 میں شریروں پر بڑا خوف چھا گیا، وہ صادق سے ڈرے کیونکہ خدا صادق پست کے ساتھ ہے، صحیح۔ جبکہ 53 زبور میں لکھا ہے، وہاں ان پر بڑا خوف چھا گیا، گویا خوف کی کوئی بات نہ تھی۔ ان دونوں آیات میں یہاں پر فرق ہے، کیونکہ خدا نے ان کی ہڈیاں جو تیرے خلاف خیمہ زن تھے بکھیر دیں، کیونکہ خدا 3.5 برس کے بعد ظاہر ہو کر دشمن کو نکال دے گا۔ سب قومیں اور صادق ڈر جائیں گے، لیکن اس نے لکھا کہ خوف کی کوئی بات نہ تھی، کیونکہ خدا نے ان کی ہڈیاں بکھیر دی جو صادق کے خلاف خیمہ زن تھے۔ صحیح، بہت شکریہ۔ ہم ایک وقفے کے بعد مہمانوں کے سوالات کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ناظرین، ملتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ خوش آمدید، آئیے چلتے ہیں مہمانوں کی جانب اور جانتے ہیں ان کا سوال۔ چھٹی آیت ہے، کاش کہ اسرائیل کی نجات سیون میں سے ہوتی۔ اس آیت کے معنی بتائیں۔ کاش کہ اسرائیل کی نجات سیون میں سے ہوتی، ان الفاظ کا کیا مطلب ہے؟ دیکھیں بھائی، میں کہوں گا کہ رومیو کے 11ویں باب کی مدد سے ہم اس پر روشنی ڈال سکتے ہیں، اور رومیو 9ویں 10ویں اور پھر 11ویں باب میں واضح لکھا ہے کہ اس قوم کے لیے خدا کے مقاصد اور اس کے وعدے کس طرح پورے ہوں گے، کیونکہ لکھا ہے کہ پوری دنیا کی عدالت بغیر کسی امتیاز کے ہوگی، اور اس کا جواب رومیو کے 10ویں 9ویں اور 11ویں باب میں ہے، اور رومیو 11:26 میں لکھا ہے کہ اور اس صورت سے تمام اسرائیل نجات پائے گا، چنانچہ لکھا ہے کہ چھڑانے والا سیون سے نکلے گا اور بے دینی کو یعقوب سے دفع کرے گا، اور ان سے میرا عہد ہوگا جبکہ میں ان کے گناہوں کو دور کروں گا۔ سو سہون یا یروشلم کے شہروں سے خداوند آئے گا، اور وہ اترے گا اور زیتون کے پہاڑ پر اپنے پاؤں رکھے گا۔ رومیو 11 میں لکھا ہے، مسیح ہمارا نجات دہندہ سیون سے آئے گا، وہی چھڑائے گا اور نجات دے گا، اور اسی لیے لکھا ہے کہ کاش کہ اسرائیل کی نجات سیون میں سے ہوتی، اور اسرائیل مشکل اور پریشانی میں ہوگا، دشمن اس کو گھیر لیں گے اور تباہ کریں گے، لیکن خداوند اپنے مقررہ وقت میں آئے گا۔ زیتون کے پہاڑ اور یروشلم کے شہر سیون اور یروشلم سے چھڑانے والا آئے گا، اور وہ جلد آئے گا۔ بھائی یوسف، آپ نے پہلے بھی بتایا کہ اس کا تاریخی اور نبوتی پہلو موجود ہے۔ جی، یہاں اس نے اپنے تاریخی پہلو کو بیان کیا، جب خداوند اپنے لوگوں کو اسیری سے لوٹا لائے گا تو یعقوب خوش اور اسرائیل شادمان ہوگا، لیکن مصیبت کے دور میں جتنے اسرائیلی توبہ کریں گے وہ نجات پائیں گے۔ جب وہ دل سے توبہ کریں گے اور خدا کے پاس آئیں گے تو مسیح آ کر ظاہر ہوگا اور ان پر 1000 سالہ بادشاہی کرے گا۔ میں چاہوں گا کہ آپ اس حصے کا مطلب سمجھائیں۔ میں یہاں پر یہ کہوں گا کہ اس کا نبوتی پہلو واضح ہے، اور بے شک بہت بار پیش گوئی میں فعل ماضی کے الفاظ استعمال ہوئے ہیں، لیکن یہ مستقبل کے لیے ہیں۔ دیکھو، خداوند اپنے لاکھوں مقدسین کے ساتھ آیا، یعنی وہ آئے گا، یہ مقرر آئے گا۔ ہوا، جی، جو لازمی ہوگا۔ صحیح۔ بھائی یوسف، جیسے کہ آپ نے مطالعے کے شروع میں اس زبور کو کفر اور اس کا نتیجہ کہا، لہٰذا آپ مجھے کفر کے معنی بتائیے، اس سے کیا مراد ہے؟ دیکھیں، کفر کے معنی ہے کہ خداوند کے وجود سے انکار کرنا، اور بہت سے لوگوں کو خدا کے وجود کا خیال بھی پسند نہیں آتا، اور ان کے لیے انکار آسان حل ہے کہ اس کو نکال دیں۔ اس کو نکال کر اپنی مرضی سے زندگی کو بسر کریں، لیکن در حقیقت جو خدا کے وجود کا انکار کرتے ہیں، میں کہوں گا کہ آخرت میں ان کی عدالت ضرور ہوگی۔ ہر انسان کے اندر ایک پنڈورا باکس ہے جو آخرت میں کھلے گا، اور
معلوم ہوگا کہ یہ انسان جھوٹا تھا یا سچا۔ اس کو معلوم تھا کہ خدا موجود ہے، اور رومیو کے پہلے باب میں خدا کے انکار کی بات ہوئی ہے، اور رومیو 1:19 میں کیونکہ جو کچھ خدا کی نسبت معلوم ہو سکتا ہے وہ ان کے باطن میں ظاہر ہے، اس لیے کہ خدا نے اس کو ظاہر ان کیا۔ پر ظاہر کیا۔ خدا نے ان کو پہلے ہی دکھا دیا، ان کے باطن اور ان پر ظاہر کیا۔ ان الفاظوں پر غور کریں، یعنی کہ ان کے اندر وہ خدا کے وجود سے مکمل قائل ہیں، کیونکہ جو کچھ خدا کی نسبت معلوم ہو سکتا ہے وہ ان کے اندر ظاہر ہوا، اور خدا نے اس کو ان پر ظاہر کیا، کیونکہ اس کی اندیکھی صفات یعنی کہ اس کی ازلی قدرت پیدائش کے وقت سے بنائی ہوئی چیزوں کے ذریعے سے معلوم ہوتی ہے، اور اس کی تخلیق خدا کے وجود کی گواہی دیتی ہے۔ اور تو اور دنیا کے جھوٹے نظریے جیسے بگ بینگ تھیوری اور کاسمک ایکسپلوژن، دنیا میں کوئی بھی ان کو ثابت نہیں کر سکا۔ یہ سب فرضی ہیں، اور اس سے بھی ایک اہم چیز ہے جو خدا کے وجود کا اعلان کرتی ہے، انسان کا باطن، کیونکہ جو کچھ خدا کی نسبت معلوم ہو سکتا ہے وہ ان کے باطن میں ظاہر ہے، اور آخری دن ایسا ہونا ہے جب سب کا حساب ہوگا۔ اور یہاں پر میں یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ رومیو 2:16 میں واضح لکھا ہے، جس روز خدا آدمیوں کی پوشیدہ باتوں کا انصاف کرے گا اس روز ان کا ضمیر ان پر الزام دے گا یا بہانے دے گا، اور ان کا ضمیر اس وقت ان سے یہ کہے گا، تم جھوٹے ہو، تمہیں کس نے بتایا کہ خدا وجود نہیں رکھتا جبکہ تمہارا باطن اس کی خود گواہی دیتا ہے۔ بھائی یوسف، میں نے ایک بار تصور کرنے کی کوشش کی کہ کسی یونیورسٹی کے پروفیسر طالب علموں کو یہ سکھاتا ہو کہ خدا کا وجود نہیں، اور وہاں زلزلہ آ جائے اور وہاں عمارت گرنے لگے اور اس کے خوف سے اس کو محسوس ہو کہ وہ مرنے والا ہے۔ مجھے یقین ہے کہ اس کے پہلے الفاظ ہوں گے، خداوند مجھ پر رحم کر۔ بے شک اس کو خدا کے وجود سے انکار ہے، لیکن اس کے باطن کو معلوم ہے کہ خدا موجود ہے، لہٰذا یہ صرف انسان کا خیال ہے، حالانکہ اس کے باطن کو معلوم ہے کہ انسان کو خدا کی ضرورت ہے۔ لہٰذا میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھے اور باقی ایمانداروں کو مشورہ دیں جو آج کل بے دینوں سے بات کرنے میں دلچسپی رکھتے ہیں، وہ کیا طریقہ استعمال کریں اور وہ کیسے سمجھیں تاکہ نظریوں اور خیالوں کی باتوں میں نہ پڑیں، بلکہ ثابت کریں کہ خدا موجود ہے۔ صرف خدا کی موجودگی کا اقرار کرنے سے وہ بچ سکتا ہے کہ آسمان پر جا سکے، یا اسے کسی اور مکاشفہ کی ضرورت ہے؟ دیکھیں بھائی، میں کہوں گا کہ بائبل میں کبھی بھی خدا کے وجود پر بحث نہیں ہوئی، کیونکہ جو ایسا سوچتا ہے وہ خود کو دھوکہ دیتا ہے۔ مطلب یہ سادہ سی بات ہے کہ خدا کا وجود ہے، اور جو انکار کرتا ہے وہ خود کو دھوکہ دیتا ہے۔ جو خود کو دھوکہ دیتا ہے اس کو جواب دینا ہماری ذمہ داری نہیں، کیونکہ اس نے خود کو حقیقت سے دور رکھا ہے۔ یہ ایسا ہی ہے کہ حقیقت کا انکار کرنا اور خود کو اس سے دور رکھنا تاکہ آپ اس کو جھوٹ ہی سمجھ سکیں۔ تو بائبل اس کے متعلق کیا کہہ سکتی ہے؟ بائبل میں لکھا ہے کہ پالوس یہ کہتا ہے کہ وہ تو جان بوجھ کر یہ بھول گئے۔ ایسے لوگوں کا کوئی علاج نہیں ہے، اور ہم ایسے لوگوں کو خدا کا کلام دے سکتے ہیں، کیونکہ خدا کا کلام خود اپنی گواہی دیتا ہے، اور بائبل کے شروع میں یہ لکھا ہے کہ خدا نے ابتدا میں زمین و آسمان کو پیدا کیا، تو اسے کس نے پیدا کیا؟ اس کا ثبوت دیں۔ بائبل میں اس بات کا ذکر نہیں ہوا، بلکہ میں کہوں گا کہ بائبل نے ہمیں یہ بتایا کہ خدا ہم سے کیا چاہتا ہے اور ہمیں کیا کرنا ہے۔ ایک دن ہم اس کی عدالت میں حاضر ہوں گے۔ بھائی مجھے یاد ہے کہ پولس رسول نے رومیو کے خط میں لوگوں سے بات کی، ان کے ذہن اور سائنس، تحقیق، نظریے اور فلسفے سب پر اس نے بات کی، لیکن صرف ایک باب میں خدا کے وجود پر بات کی۔ دوسری آیت سے لے کر خط کے آخر تک اس نے انجیل، مسیح کی صلیب، عدالت کی بات کی کہ انسان کو صلیب پر کیے مسیح کے کام کی ضرورت ہے۔ اس کا حل ہے کہ ہم انجیل کی منادی کریں اور ہم تنگ راستہ نہ اپنائیں۔ صرف خدا کے وجود کا ثبوت دینا کافی نہیں، انسان کی ضرورت اس سے زیادہ ہے۔ انسان کو مسیح کی صلیب اور انجیل کی ضرورت ہے۔ اعمال کے 17ویں باب میں پولس نے ایتھنے کے فلسفی کو صرف خدا کے وجود کا ثبوت نہیں دیا، بلکہ ان کو کہا کہ خدا پس جس کو تم بغیر معلوم کیے پوچھتے ہو، تم اس کے بارے میں نہیں جانتے، لیکن میں تمہیں اس کے بارے میں بتاتا ہوں۔ میں بتاتا ہوں کہ وہ یہاں پر کیا کہنا چاہتا ہے، لیکن یہاں اس نے خدا کے وجود کا ثبوت دینا نہیں چاہا، کیونکہ
صاحب فہم خدا کو جانتے اور اس کی عبادت کرتے ہیں، جبکہ یہ نہیں جانتے کہ وہ کون ہے، لیکن وہ جانتے ہیں خدا ہے اور اس کی عبادت کرتے ہیں۔ صحیح، بہت شکریہ بھائی یوسف، خداوند آپ کو برکت دے۔ آئیے مہمانوں سے ان کی رائے جانتے ہیں۔ جی، آج کے پروگرام میں آپ نے کیا سیکھا؟ ہمارے اندر خدا کے وجود کی گواہی ہے اور خدا کی تخلیق اس کی گواہی دیتی ہے۔ صحیح۔ جی آپ؟ احمق نے اپنے دل میں کہا کہ کوئی خدا نہیں، خدا کے وجود کا انکار کرنا بے وقوفی ہے۔ صحیح۔ حالانکہ لوگوں نے کہا کہ کوئی خدا نہیں، پر اس زبور میں ان کے لیے بھی نجات کا راستہ کھلا ہے، وہ لوگ جو خدا سے دور ہیں۔ صحیح۔ ہمیں بے دین لوگوں کے ساتھ ان کے نظریے اور دماغی خیال پر بحث نہیں کرنی چاہیے، بلکہ چاہیے کہ سیدھا ان کو مسیح کی صلیب کا بتائیں اور انجیل کا پیغام سنائیں، اس سے ان کے ضمیر پر گہرا اثر ہوگا۔ صحیح، شکریہ، خداوند آپ کو برکت دے۔ بھائی آپ کا بھی شکریہ، خداوند آپ کو برکت دے۔ اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ عزیز ناظرین، بائبل میں انسان اور اس کے دل کے متعلق یہ الہی حقیقت بیان ہے کہ وہ سب کے سب پھر گئے، وہ باہم نجس ہو گئے، کوئی نیکوکار نہیں، ایک بھی نہیں۔ انسان کی نسل میں سے کوئی نیکوکار نہیں۔ ان کے دل کے بگاڑ اور جہالت کی وجہ سے وہ خدا اور اس کے منصوبوں سے دور ہوئے، کوئی نیکوکار نہیں، ایک بھی نہیں۔ تو لوگوں نے کیا کیا؟ انہوں نے شفقت اور اچھائی کے اعمال پر تکیہ کیا کہ خدا کو مطمئن کریں، کوئی نیکوکار نہیں، ایک بھی نیکوکار نہیں۔ بگڑے ہوئے دل سے فقط برائی پیدا ہوتی ہے، باہر سے اچھے اعمال دکھائی دیں تو بھی خدا کی آنکھیں نیت کو دیکھتی ہیں۔ عزیزو، اچھا کام یہ ہے کہ مسیح کو قبول کریں، اس کے صلیب پر کیے کام کو قبول کریں، مسیح کو قبول کریں اور وہ الہی فطرت حاصل کریں جس سے پھل آئے، آپ ایمان کا پھل لائیں اور خدا کے لائق بنیں۔ مسیح کو قبول کریں اور اس کے ساتھ تعلق قائم کریں، تب آپ کو نئی زندگی اور پھل اور عزت دار زندگی کا احساس ہوگا، اور پھر آپ جانیں گے کہ ابدی سلامتی اور حفاظت اور ابدی ضمانت کیا ہوتی ہے۔ اگلی قسط میں پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ ضماني فيك يا ضامني، رجائي فيك يا قوتي، ضماني فيك يا ضامني، رجائي فيك يا قوتي، سلامي منك يا صخرتي، كل ما أرجو عند شخصك أتبعك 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 يا شمسي، أنت في المدينة